अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पार्लियामेंट पर अटैक करने वालों को लेने के देने पड़ गए हैं। बड़ा सख्त इंतहाई गैर मामूली रद्दअमल आया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, और उसके साथ साथ स्पीकर कौमी असम्बली ने बड़ा हंगामी इजलास तलब कर लिया है। इस वक्त असम्बली के अंदर बड़े अहम लोगों को तलब किया गया है, लेकिन इसके अलावा जब ये सब कुछ अंदर चल रहा है तो एक दफा फिर बड़ी अजीबो गरीब खबर आ रही है कि एक दफा फिर घिराव कर लिया गया है और एफसी को तैनात किया जा रहा है, पुलिस को तैनात किया जा रहा है और पार्लियामेंट का इस वक्त मुकम्मल घिराव किया जा चुका है। पूरी डिटेल मैं आपके सामने रखता हूं। जो ये सब कुछ किया जा रहा था, अब नामालूम के खिलाफ बड़ी कार्रवाई का मुतालबा किया गया। नवीद कमर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हवाले से बड़ी मशहूर है कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरी अक़दार का, रिवायात का बड़ा भरम रखा है, साथ दिया है, और ये सब कुछ जो हुआ है पूरी रात पार्लियामेंट के अंदर जो होता रहा। पहले कहा जाता था कि पार्लियामेंट बड़ी मुकद्दस जगह है, अदालत बड़ी मुकद्दस जगह है, लेकिन इस दौर में, इस फस्तायत और जबर में ना पार्लियामेंट का तकद्दुस बहाल रहा, ना ही अदालतों का तकद्दुस बहाल रहा। अदालतों के इहाते से इमरान खान को उठाया गया और आज उन्होंने कहा कि नहीं, पार्लियामेंट भी वही है, उसका भी कोई तकद्दुस नहीं है। और अब पार्लियामेंट के अंदर लोग घुसे सिविल कपड़ों में लोग घुसे, चेहरों पर मास्क डालकर घुसे। पहले कहते रहे कि आप पार्लियामेंट के बाहर आए, आपको गिरफ्तार करेंगे। जब लोग बाहर नहीं आए तो उनको अंदर घुसकर घसीट कर लाया गया और उनको गिरफ्तार किया गया। जाहिर है ये कालक मुस्लिम लीग नून के मुंह पर लग गई है और सारी उम्र इनके मुंह पर लगी रहेगी। मुस्लिम लीग नवाज अब जितना मर्जी अपना चेहरा धोते रहे, अब यकीन माने ये इतना बड़ा दाग इनके दामन पर लगा है कि इसको ये कभी रफू नहीं कर सकते। बड़ा सख्त रद्दअमल दिया है पीपल्स पार्टी ने। नवीद कमर ने कहा कि पार्लियामेंट पर जहां से हमला हुआ हमें खड़ा होना होगा और हम ऐसी किसी कार्रवाई का साथ नहीं देंगे। ये बड़ी जबरदस्त बात है। लेकिन दूसरी तरफ आप नून लीग की बेशर्मी देखें। ख्वाजा आसिफ क्या कहता है? ख्वाजा आसिफ कहता है जब आप कहेंगे कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं तो इसका क्या रिएक्शन होगा? ओ भाई, ये किस बेवकूफ ने कहा कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं? कौन ये सोच सकता है? ये तो किसी ने कहा ही नहीं है। और वो कहते हैं कि इस किस्म की बातें कल के रिएक्शन को जवाज फराहम करती हैं। कल का अमल परसों का रिएक्शन था। पाकिस्तान के वजूद को परसों चैलेंज किया गया, पाकिस्तान के फेडरेशन को चैलेंज किया गया। उसके बाद आप क्या तवक्को रखते हैं? यानी मुस्लिम लीग नवाज बजाय शर्मसार होने के, बजाय इस पर माफी मांगने के और जमहूरियत का गला खुद घोंटने पर नादम होने की बजाय वो इसका जवाब फराहम कर रही है कि ये सब कुछ ठीक हुआ है। नवीद कमर ने कहा कि ये जो गिरफ्तारियां हुई हैं अब तमाम हदें क्रॉस की गई हैं, इसकी इंक्वायरी करवाएं और सामने लाएं, वरना सिर्फ ये शुरुआत है, अंजाम क्या होगा इसका कोई इल्म नहीं है। ये नवीद कमर ने कहा। और उसके बाद जब बहुत ज्यादा गैरत जगाने की कोशिश की गई अयाज सादिक की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उन्होंने बड़ी सख्त तकारीर की। हामिद रजा ने कहा कि मेंबर कौमी असम्बली मौलाना नसीम अली शाह तहज्जुद की नमाज अदा कर रहे थे, नमाज तक नहीं पढ़ने दी गई और उनको उठाया गया। उन्होंने कहा कि हमारे एमएनए पार्लियामेंट में पनाह लिए हुए थे, उन्हें गिरफ्तार किया गया। और कल रात जो हुआ 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरियत की तारीख में एक काले बाब के तौर पर याद रखा जाएगा। पाकिस्तान के अपने ही लोग, नकाब पोश लोग, मुहाफिज पार्लियामेंट में इन लोगों को उठाकर ले गए। उसके बाद अली मोहम्मद खान ने बातें की। अली मोहम्मद खान ने कहा कि जिसने पार्लियामेंट पर धावा बोला, जहां जहां से ऑर्डर आया उन सब पर आर्टिकल 6 लगाया जाए। यह हमला इमरान खान पर नहीं है, यह हमला स्पीकर कौमी असम्बली पर है, वजीर आजम शहबाज शरीफ पर है, बेनजीर भुट्टो शहीद के बेटे बिलावल भुट्टो पर है। और उसके बाद बड़ी भारी गुफ्तगू की महमूद खान अचकजई ने। महमूद खान अचकजई ने क्या कहा, ये जरा सुने। बाबा बिस्मिल्लाह, आ जाएगा वो दिन, मैं देख लूंगा आपको, मैं देख लूंगा जिस दिन ये लड़ाई छिड़ चुकी है। जनाब स्पीकर, आप अगर इफ यू आर द स्पीकर, अगर आप स्पीकर हैं, अगर आपने बेइज्जती स्पीकर को उठाया है, दिस इज योर ड्यूटी। जनाब स्पीकर, कहां था हमारे ये लश्कर, ये जो बोलियां पहने हुए, ये कहां थे कल? यहां जनाब स्पीकर इस शरीफ आदमी ने रात यहां गुजारी है, सारी रात वो यहां बैठा रहा, यहां पड़ा रहा। और यहां गाड़ियों में लोग आके लोगों को पकड़ते हैं और यार लोग उनकी दिफा में खड़े होते हैं। देखा जाएगा आपको, जब ये लड़ाई गर्म हो, ये लड़ाई गर्म होगी
یہ لڑائی گرم ہوگی پھر ہم دیکھیں گے میدان کارزار میں کون اپنی قربانی دیتا ہے. تھینک یو ویری مچ. جی محمود خان اچکزئی نے کہہ دیا ہے کہ لڑائی گرم ہوگی, لڑائی شروع ہو چکی ہے اور اگر آپ سپیکر ہیں تو آپ اس پر ایکشن لیں. اس کے بعد سپیکر صاحب کی غیرت جاگتی ہے. سپیکر صاحب کیا کہتے ہیں کہ جو پارلیمنٹ کے اندر ہوا اس پر ایکشن لینا ہوگا. میں نے تمام ویڈیوز منگوا لی ہیں اور اس پر ذمہ داروں کا تعین کرنا ہے, اس کے ذمہ داروں کے خلاف FIR کروائیں گے. اور سپیکر نے اپنے چیمبر میں اجلاس طلب کیا اور تمام پارٹی ممبران کو اس میں شرکت کی دعوت دی. انہوں نے کہا کہ میں اس کے اوپر ایکشن لوں گا اور جس پر ذمہ داری ڈالنی ہوگی اس پر ذمہ داری ڈالوں گا. اس کے بعد سپیکر نے SSP اور IG کو بھی طلب کیا. لیکن یہاں پر حامد میر نے ایک سوال پوچھا اور بڑا اہم سوال پوچھا. انہوں نے کہا کہ یہ سپیکر صاحب تو یہ کاروائی کرنے کا کہہ رہے ہیں, اندیا دے رہے ہیں کہ کل کے واقعے پر IG کو بھی بلایا جائے گا, IG آپریشنز اور SSP آپریشنز کو بھی فوری طور پر پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر طلب کر لیا. ان سے یہ سوال پوچھا جائے گا کہ یہ سب کیوں ہوا. لیکن انہوں نے کہا کہ جن کے کہنے پر ہوا, یہ سب کچھ جن کے کہنے پر ہوا, کیا اتنی جرأت ایاز صادق کریں گے کہ ان کے خلاف بھی مقدمہ درج ہو سکے. پولیس نے جو بھی کیا یہ کسی کے حکم پر کیا. پولیس اسلام آباد کے اندر کس کے حکم پر چلتی ہے, ظاہر ہے یہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ کس کے حکم پر چلتی ہے. بہرحال اب جب یہ نظر آیا, امکان بنا کہ سپیکر صاحب اس کے اوپر ایکشن لیں گے, مجھے یہ لگتا تھا کہ یہ صرف ایک ٹوپی ڈرامہ ہے. اس کے ساتھ ہی اس کا ڈراپ سین بھی ہو گیا. پارلیمنٹ کے باہر ایک دفعہ پھر سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے اور پولیس کی بھاری نفری اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پہنچا دی گئی ہے. اور اگین لگتا یہ ہے کہ مزید گرفتاریاں کرنی ہے, مزید لوگوں کو اٹھانا ہے. اور ابھی تک شاید غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا اور ابھی تک پیٹ ان کا نہیں بھرا. ایک طرف پارلیمنٹ کے اندر کہا جاتا ہے کہ ہم کاروائی کر رہے ہیں, IG کو اندر بلا رہے ہیں, اور دوسری طرف وہی IG اپنی ساری پولیس کی نفری پارلیمنٹ کے باہر تعینات کر دیتا ہے. لیکن یہ سب اپنی جگہ, اس کی بڑی امپورٹنس ہے. اور آپ کو ایک دفعہ یاد ہوگا کہ جب MQM کے رہنما کو اٹھایا گیا تھا تو اس وقت پیپلز پارٹی کی جو فوزیہ وہاب تھیں, انہوں نے کہا تھا کہ دا انتھنکیبل ہیز ہیپنڈ. تو پیپلز پارٹی نے آج بھی خیر ثبوت دیا ہے اس کا, اور بڑی انہوں نے ہمت کی. انہوں نے کہا کہ ہم اس کا مقابلہ کریں گے. لیکن عدالتیں کیا کر رہی ہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج جسٹس عامر فاروق کی عدالت میں شعیب شاہین کے بیٹے پیش ہوئے اور انہوں نے عدالت کو بتایا کہ سر یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے اور کس طرح سے رات کو اٹھایا گیا میرے والد صاحب کو بھی. لیکن اس پر عامر فاروق کہتے ہیں کہ اس کو ہم بعد میں دیکھ لیں گے. یہ بڑی عجیب و غریب بات تھی. اور اس کے بعد عامر فاروق نے شعیب شاہین ایڈوکیٹ کی بازیابی کی درخواست پر IG اسلام آباد کو طلب کیا اور ان کو یہ کہا کہ شعیب شاہین اور دیگر رہنماؤں کو آپ نے کیوں گرفتار کیا ہے. اب جیسے یہ کہا ہے محمود خان اچکزئی نے کہ لڑائی اب شروع ہو گئی ہے, لڑائی تو اب شروع ہو چکی ہے. اب یہ لڑائی مجھے لگتا ہے کہ سڑکوں کے اوپر آئے گی. الٹیمیٹلی فیصلے اب سڑکوں پر ہوں گے, چونکہ نہ شہباز شریف حکومت باز آ سکتی ہے, نہ دوسرے جو پاورفل لوگ ہیں, خاص طور پر جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے گند گھولا ہوا ہے, اس سے یہ کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے اور نہ ہی عمران خان پیچھے ہٹے گا. ظاہر ہے یہ لڑائی اس سٹیج پر ہے کہ کسی ایک فریق کو پیچھے ہٹنا چاہیے, لیکن کوئی اس میں پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے, کوئی نظر نہیں آتا. لیکن جو پارلیمنٹ کے اندر ہوا رات کو, یہ ایک بالکل نیا سکسیس لیول ان لاک ہوا ہے. اس سے پہلے نوبت یہاں تک نہیں آئی تھی. عدالتوں تک ضرور معاملات تھے. پہلے کہا جاتا تھا کہ عدالتیں بڑی غیر محفوظ ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کچھ ہوا, جب عمران خان کو گرفتار کیا گیا تو سپریم کورٹ نے اس گرفتاری کو کالعدم قرار دیا اور کہا کہ آپ احاطہ عدالت کے اندر سے کسی کو اٹھا نہیں سکتے. اور اب جو پارلیمنٹ کے اندر جو کچھ ہوا ہے, بڑا زور لگایا جاتا تھا کہ پارلیمنٹ سپریم ہے, اور قاضی فائزی صاحب بڑی بات کرتے تھے کہ پارلیمنٹ یہ کر سکتی ہے, وہ کر سکتی ہے, ہمارے فیصلوں کو انڈو کر سکتی ہے. تو اب اتنی جرت کریں, وہ بھی ایک سو موٹو لے لیں کہ پارلیمنٹ کے اندر کیسے کمپنی سرکار گھس گئی. کوئی ایک جگہ پاکستان میں محفوظ نہیں ہے. ویسے تو پورا پاکستان ہی غیر محفوظ ہو چکا ہے, کیونکہ ہمارے چوکیدار, ہمارے محافظ ہی ہم پر حملہ آور ہو چکے ہیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.